अस्सलाम वालेकुम। तो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। आज मेरे साथ मौजूद है उस्ताद गोगा पठान, जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, हमारे इलाके से हैं और इनको डेली पाकिस्तान वालों ने भी ऑफर किया कि हमारे साथ वीडियो बनाए। तो आपने पहले भी सोशल मीडिया पर देखा होगा, वो एक उस्ताद कमर चूहे मार बहुत ज्यादा फेमस हो चुके हैं। तो उनके भी कोई राज थे, कैसे वो इतने एक दिन में इतने ज्यादा चूहे मार लेते थे। तो इसी तरह किरली मार भी एक बहुत ज्यादा वायरल होने वाले उस्ताद गोगा हमारे साथ मौजूद है। तो हम आपका उनसे भी तारुफ करवाते हैं कि वो कैसे फेमस हुए हैं और सोशल मीडिया पर इतनी जल्दी कैसे वायरल हुए हैं, और ये इनके पीछे राज क्या है, कैसे ये इतनी किरलियां एक दिन में मार लेते हैं और क्यों ये किरलियों के पीछे पड़े हुए हैं, क्यों ये सब कुछ कर रहे हैं, उनका कत्ल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है उस्ताद गोगा? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। सर मैं आया हूँ आपके डेरे पर, मैंने आपका डेरा देखा है और काफी मुझे अच्छा लगा है। देखे ना, अभी डेरे पर आया हूँ, इधर महफिल ही महफिल सजी हुई है, हर तरफ किरलियां ही किरलियां हैं। ये आपकी कैसे, ये मरीज जैसे एक पीर के पास जाते हैं तो उनके मरीद हैं, उनके पास आए होते हैं, इसी तरह किरलियां आपके पास है, ये क्या राज है, हमें बताएं। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने मुझे बुलाया और मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं। इसके पीछे कोई ख़ास वजह नहीं है, ये हमारा ख़ानदानी सिलसिला चलता आ रहा है कि हमें किरलियों से बहुत ज़्यादा एलर्जी भी है और बहुत ज़्यादा प्यार भी है। जो किरलियाँ अमन व अमान से घर में रहती हैं, हम उन्हें पालते हैं, उन्हें खुराक देते हैं, अच्छा नहलाते हैं, अच्छे कपड़े देते हैं, सब कुछ करते हैं। और जो किरलियाँ गंद मारती हैं, कपड़े और ये बर्तन वगैरह ख़राब करती हैं, तो हम उनके खिलाफ तलवार उठाते हैं और उनको कत्ल कर देते हैं। तो ये मतलब भी आप कत्ल तो कर रहे हैं उनको, ये कत्ल क्यों कर रहे हैं, किस वजह से कर रहे हैं? कोई राज होगा, कोई मतलब दुश्मनी है उनसे, क्या है? आपको क्या कहती है? ये देखे ना, इंसान चले फिर रहे हैं, आपको कोई जलन होती है उनको देखकर? दुश्मनी तो नहीं है, बस एक दफा इस तरह हुआ कि इनकी वजह से मेरा बहुत बड़ा नुकसान हो गया। क्या नुकसान? कोई अभी? मैं वॉशरूम में बैठा, मैं अपना मोबाइल यूज कर रहा था, तो ऊपर छत पे एक किरली थी और मेरे सामने आके गिरी, जिसकी वजह से मैं डर गया और मेरा मोबाइल वॉशरूम में गिर गया। तो उसके बाद मैंने कसम उठा ली कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। फिर उसके बाद जहां मुझे किरली नजर आती है, मैं उसका खात्मा कर देता हूँ या उसे अगवा करके अंडरग्राउंड कर देता हूँ। ये आप लोग सुन रहे हैं, इनका बहुत बड़ा एक नुकसान किया है किरली ने। ये वॉशरूम में बैठे मोबाइल यूज कर रहे थे, क्या वॉशरूम में क्या कर रहे थे? फेसबुक की स्क्रॉलिंग कर रहा था मैं। फेसबुक की स्क्रॉलिंग कर रहे थे, तो वहां पर एक किरली ऊपर से गिरी जो सीधा इनके मोबाइल के ऊपर गिरी। तो जब मोबाइल ऐसे बैठे हुए ना, ये देखें, तो मोबाइल नीचे चला गया, तो उसकी वजह से इनको उधर से इनकी दुश्मनी बढ़ी। ये जदी कुश्ती आप काम कर रहे हैं कि कैसे ये किया है? पहले मेरे दादा परदादा नाना परनाना किया करते थे, लेकिन उन्होंने छोड़ दिया। फिर उसके बाद मुझ में वो खून में जो विरासत मिली थी, मैंने फिर अचानक अपनी 17 साल तो कुछ नहीं किया, 17 साल के बाद ये उनके सिलसिले को आगे माशाल्लाह जारी रखा और आज माशाल्लाह मेरा नाम पूरी दुनिया में मशहूर हो गया। नाम तो सुनने में नाम वैसे ही अंदर से काम जाता, उस्ताद गोगा किरली मार। तो वैसे किरलियां आपका नाम सुन के भाग जाती होंगी, क्या सिलसिला है ये? देखिए, मेरे अंदर से ऐसी एक खुशबू आती है कि जिस मैं कमरे में जाऊं, जो भी किरली से सूंघ ले तो वो फौरन अपनी खुडों में बढ़ जाती है। तो नाजरीन, आप देख रहे होंगे मेरी स्क्रीन पर, आपको ऊपर चल रही है ये वीडियो। मैं इनका इंटरव्यू लेने आया, जैसे ही मैं कमरे में दाखिल होने लगा, 2 किरलियां बहुत ज्यादा मुश्किल से इनकी तरफ देखकर भागी हैं, डर के भागी हैं, पता नहीं खौफ से भागी हैं। तो एक तो दरवाजे में आकर मौके पर ही शहीद हो गई है, तो एक को इन्होंने पकड़ लिया और उनका कत्ल कर डाला है। ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पर मेरे सामने, मेरी आंखों के सामने। तो ऐसे पता नहीं ये दिन में कितनी किरलियों का कत्ल करते हैं। तो आप बताएं कि जिंदगी में अपनी, जब से आपने ये काम शुरू किया है, अब तक कितनी किरलियों का कत्ल कर चुके हैं? जी, मैंने पहले भी एक इंटरव्यू में बताया था कि मुझे 2 साल हो गए ये काम करते हुए, और मैंने 2 साल में तकरीबन 4.5 लाख किरली को वास्ले जहन्नम कर दिया। तोबा यार, 4.5 लाख किरली को। ये आप इतनी, हमारे मुसलमानों ने काफरों को भी नहीं इतना कत्ल किया जितनी इन्होंने किरलियां कत्ल कर दी हैं। तो खुद ही हिसाब लगा ले कितने दुश्मन है, वैर उनके साथ इनका चल रहा है। सिर्फ एक मोबाइल फ्लश में गिरा है, किरली ने ऊपर से गिरी है और फ्लश में इनका मोबाइल गिरा है, जिसकी वजह से आज तक वो दुश्मनी चल रही है। और मुझे ये लग रहा है कि ये दुश्मनी इनके खून में और विरासत में आगे तक जाएगी। उस्ताद गोगा जी, हमें ये बताएं कि आपने अगर किसी के घर में किरलियां मारनी हो तो क्या फीस है उसकी, क्या आप करेंगे? जी, हमारी फीस है, बिल्कुल हमारी फीस है। अगर कोई हमें ऑर्डर देते हैं किरलियां मारने का, तो हम घर में एक साइड से शुरू होते हैं और दूसरी साइड से निकल जाते हैं और सारी किरलियों को अपने साथ ले जाते हैं। इसकी पर किरली का जो है हम 120 रुपया लेते हैं।
اگر کسی نے جوڑا مروانا ہو تو اس کا 200 روپے، اسے ہم 40 روپے ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں. اگر فی کرلی 100 روپے 120 روپے 120 روپے فی کرلی مار رہے ہیں. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پہلے ریٹ کم تھا، لیکن جیسے جیسے مہنگائی ہوئی ہے اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں مہنگائی کے ساتھ 20 روپے ریٹ زیادہ ہوا ہے. اب ایک فی کرلی کا 120 روپے یہ لیتے ہیں، تو جوڑا مروانا ہو تو 200 روپے 200 روپے لے رہے ہیں. تو اگر پھر بھی اگر گھر سے آپ جائیں اور کرلی مرے نہ کچھ رہ جائے تو کیا اس کے لیے کیا ہے؟ اس بات کی ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ جب ہم جس گھر میں جائیں گے کرلی کا ایک سائڈ سے خاتمہ کر دیں گے، لیکن اس سے پہلے ہماری یہ شرط ہے کہ اس گھر میں کرلیاں 2 درجن سے زیادہ ہونی چاہیے. 2 درجن سے زیادہ ہونی چاہیے. پھر ہم وہ سارا آرڈر ان کا کمپلیٹ کریں گے. اگر ایک بھی کرلی رہ جائے تو ہم ان کو پیمنٹ ریٹرن کر دیتے ہیں، پیمنٹ واپس. تو استاد گوگا پٹھان ہمیں یہ بتائیں کہ یہ آپ جب کرلی مار لیتے ہیں تو بعد میں اس کو کیا کرتے ہیں، کہاں کو آپ کے کام آتی ہے کوئی؟ جی کرلی کے اقسام ہوتے ہیں، مختلف اقسام. جب ہم انہیں مارتے ہیں، بعد جو یہ سفید کرلی ہوتی ہے، یہ جو عام گھروں میں ہوتی ہے، ان کو مارنے کے بعد ان کی چربی سے ہم یہ گوڈے اور گٹوں کی ہم دوائیاں بناتی ہیں، مالشیں بناتی ہیں، جو دنیا بھر میں پھر ایکسپورٹ کی جاتی ہیں. انڈیا، چائنا، نیپال، بنگلہ دیش میں ہماری یہ میڈیسن یوز ہوتی ہے، اور ایک دفعہ لگانے سے آپ کو گوڈوں گٹوں کا بہترین علاج ہو جاتا ہے. تو یہ کرلیاں مارنے کے لیے مطلب اتنی کرلیاں آپ مارتے ہیں، کوئی ٹیم وغیرہ آپ نے رکھی ہوئی ہے؟ جی ہمارے جو ہے ٹیم پہ ہے. ویسے مجھے کوئی شوق نہیں تھا کہ میں ٹیم بناؤں، میں اکیلا 1 مین آرمی تھا، لیکن آرڈرز ہی اتنے بڑھ گئے ہیں ماشاءاللہ سے، کام ہی اتنا بڑھ گیا کہ میں پھر اپنی اسکل دوسروں کو بتانے میں اور یہ جو سارے سسٹم ہے میں شیئر کرنے پہ مجبور ہو گیا، اور آج میری 11 بندوں کی ٹیم ہے. 11 بندوں کی ٹیم جگہ جگہ پر جا رہے ہیں، نیپال، سعودی عرب اور طرح طرح کے یورپ میں، عرب کے ممالک میں ان کی میڈیسن بھی جا رہی ہے ان کرلیوں سے بن کر، جو کہ گٹوں گھٹنوں اور جسم کے جوڑوں میں درد ہونے والی استعمال کی جا رہی ہے. تو بہت زیادہ اچھا لگا استاد گوگا پٹھان سے. دور دور سے ان کو مطلب بھی فرمائش آ رہی ہے کہ ہمارے پاس بھی ہے، ان کے پاس. آپ کے پاس ٹائم کیوں نہیں ہوتا؟ یہ مجھے پتا چلا کہ آپ کے پاس بالکل بھی ٹائم نہیں ہے، یہ کیا راز ہے؟ اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو میرے پاس کام اتنا زیادہ ہو گیا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اس ملک سے، بیرون ملک سے طرح طرح کے آرڈر آ رہے ہیں، دنیا کی دوسری کونوں سے آرڈر آ رہے ہیں کہ بھئی یہ کام ہم، اور اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ مجھے دوسرے چینلز والے ہیں، انٹرویوز والے ہیں، ان کی کالیں بہت آ رہی ہیں. اس وجہ سے نہ میں کسی کو ریپلائی کر سکتا ہوں، نہ میں کسی کی کال اٹھا سکتا ہوں. تو مصروفیات آپ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. تو کافی زیادہ اب میں نے دیکھا ہے کہ میں ابھی آپ کے پاس آیا، چل کر آیا، آپ کے ڈیرے پر گیا، وہاں پر اتنا رش لگا ہوا تھا، آپ کے مریض ہیں اور کرلیاں بھی کافی زیادہ تھی، تو کال بھی آپ کو بار بار کالز بھی آ رہی تھی. تو کیا ماجرا ہے، کس کی کالز اتنی آ رہی تھی آپ کو؟ یہ جی مختلف ٹی وی شوز والوں کی، اینکر پرسنز کی کال آ رہی تھی کہ ہمارے ساتھ انٹرویو کریں، ہمیں اپنی سکل دکھائیں، ہم بھی آپ میں کچھ دیکھنا چاہتے ہیں. تو اس وجہ سے میں کافی مصروف تھا، تو کسی سے میں رابطہ نہیں کر پایا، اسی وجہ سے آپ کی کال نہیں اٹھا پایا میں. جی کوئی مسئلہ نہیں. وہ تو اب کے لیے ہمیں دے اجازت. استاد گوگا پٹھان یہ آپ کو نمبر بتا رہے ہیں، نمبر بتائیں جی سر اپنا. نمبر آپ سکرین پہ چلا دیجئے گا. آپ نے اگر کرلیاں آپ کے گھر میں ہو، کہیں بھی ہو، واش روم میں ہو، تو استاد گوگا کرلی مار ہمارے ساتھ موجود ہے، ہر وقت اویلیبل ہے، فراہم کے اپنی ٹیم کو فراہم کریں گے آپ کے پاس. تو جیسے بھی آپ کو کبھی بھی ضرورت پڑے تو اس نمبر پر رابطہ کریں. تو ہمیں دے اجازت، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کریں. تو یہ تو سوشل میڈیا پر اب دھوم مچا چکے ہیں. تو ہمیں دے اجازت آج کے لیے. اللہ حافظ.